अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाई टेक न्यूज के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। तेलंगाना के कई मुकामात पर अकल तरीन और अजम तरीन दर्ज हरारत में अचानक इजाफा हो गया है। कई इलाकों में 2 ता 4 डिग्री दर्ज हरारत में इजाफा हुआ है। गुज़िश्ता रोज आजम तरीन दर्ज हरारत 36.4 डिग्री सेल्सियस जिले खम्मम में दर्ज किया गया था, जबकि अकल तरीन दर्ज हरारत 18.3 डिग्री सेल्सियस हकीम पेट में दर्ज किया गया। रियासत के कई मुकामात पर अजम तरीन दर्ज हरारत मामूल से ज्यादा दर्ज किया जा रहा। खम्मम में अजम तरीन दर्ज हरारत मामूल से 2 डिग्री जायद, आदिलाबाद में मामूल से 2 डिग्री जायद दर्ज किया गया। महकमे मौसमियात ने कहा है कि आने वाले 2 ता 3 दिनों के दौरान इसी तरह की सूरत हाल बरकरार रहेगी। तेलंगाना में 12 लोकसभा हलकों में कांग्रेस के वोट के शरह में इजाफा हुआ है। तकरीबन 10 साल के वक्फे के बाद रियासत में इख्तिदार पर वापसी करने वाली कांग्रेस पार्टी की हालत सर्वे के मुताबिक कई हलकों में बेहतर हुई है। पार्टी के इंतखाबी हिकमत अमली के माहिर सुनील कनुगोलू की टीम की जानिब से ये सर्वे किया गया है। हर हलके के लिए पार्टी के टिकट्स के ख्वाहिशमंदों के बारे में भी सर्वे किया जाएगा। हर हलके से 3 ता 4 ख्वाहिशमंदों के सिलसिले में ये सर्वे किया जाएगा। रियासत की हुक्मरान जमात कांग्रेस ने लोकसभा इंतखाबात के पेश नजर अपनी सरगर्मियों में तेजी पैदा कर दी है। सुनील डिम्पल पीडीडी डिपार्टमेंट और जम्मू कश्मीर हुकूमत के खिलाफ जबरदस्त एहतजाज की क़ियादत कर रहे हैं, जिसने बिजली की भारी रकम के टैरिफ बिलों को जला दिया। जम्मू शहर के लोगों गरीब खानदानों की 50% बिजली मुनक़ता। डिम्पल ने पीएम मोदी से सलाल और ओडी रतली पावर प्रोजेक्ट्स को वापस करने, गरीब खानदानों के बिजली के बिलों को माफ करने का मुतालबा किया है। बिजली की कटौती के खिलाफ भी एहतजाज किया। जम्मू कश्मीर के लोगों को मुफ्त बिजली और पीने के पानी का मुतालबा किया। काटना बंद करो, बंद करो, बंद करो। हमारे पावर प्रोजेक्ट वापिस दो, वापिस दो, वापिस दो। हमारे पावर प्रोजेक्ट वापिस दो। सलाल उड़ी हाइडल प्रोजेक्ट वापिस दो, वापिस दो। बिजली डिपार्टमेंट हाय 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 हाय। बिजली के बिल है 10-10, 20-20 हजार रुपए आए हैं और इन्होंने हमारी बिजलियों को काट दिया है। वो बिजली के बिलों की कॉपी को हम जला रहे हैं और प्रधानमंत्री जी से ये मांग कर रहे हैं कि हमारे बिजली के किराए माफ किए जाए, हमारे सलाल और उड़ी हाइडल प्रोजेक्ट वापस किए जाए। इसी बात को लेकर के आज हमने बिजली विभाग के खिलाफ और पीडीडी डिपार्टमेंट के खिलाफ प्रदर्शन किए हैं डिपार्टमेंट में। और ये कैसी विकसित भारत की यात्रा है जो हमारे बिजली काटी जा रही है। गरीब इंसान 20-20 हजार, 15-15 हजार रुपए का बिल कहां से जमा करवाए। और हमारा ये कहना है कि अगर गरीब इंसान किश्तों में भी पैसे देता है तो उसकी बिजली नहीं काटी जानी चाहिए। पिछले 75 सालों से जम्मू कश्मीर में सब ठीक था, सभी लोग खुशहाल थे, लेकिन ये 2014 के बाद हमारे पावर प्रोजेक्ट नीलाम कर दिए, हमारी बिजली हमसे छीन ली गई, हमारे सलाल और उड़ी हाइडल प्रोजेक्ट हमको वापस किए जाएं और बिजली के किराए माफ किए जाएं। देखिए हाथ खड़े करके आज सैकड़ों परिवारों ने जानीपुर हाईकोर्ट रोड के ऊपर प्रदर्शन किया है। और अगर बिजली विभाग ने ये किराए माफ नहीं किए लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा साहब, तो हम ये सड़कों के ऊपर बंद का ऐलान करेंगे, सड़क जाम करेंगे, लेकिन गरीब परिवारों की बिजली को बंद नहीं होने देंगे। तरक्की याफ्ता हिंदुस्तान, तरक्की याफ्ता मध्य प्रदेश बीजेपी मेट्रोपॉलिटन की क़ियादत में जबलपुर लोकसभा के शुमाली असम्बली हल्के में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, वज़ीर आला मोहन यादव की मजाजी मौजूदगी में 16,961 करोड़ रुपए के तरक्याती मनसूबों का इफ्तिताह और संग बुनियाद रखने की तकरीब मुनक्किद हुई। सदर प्रभात साहू और एमएलए अभिलाष पांडे, काउंसलर प्रतिभा पापकर, काउंसलरों और बीजेपी ओहदेदारों, कारकुनों और अवाम की मौजूदगी में चैरिटल वार्ड के तरक्याती कामों की जमीन पूजन का इनेकाद ज़रूरी पैदावार बाजार दमवा रोड अनवर हाफिज में किया गया। करीमनगर के रुकने पार्लियामेंट व बीजेपी के जनरल सेक्रेटरी बंडी संजय कुमार की प्रजाहत यात्रा एक दिन के लिए मुलतवी की गई। ये यात्रा तेलंगाना के हुजूराबाद में की जा रही थी, ताहम जराये के मुताबिक वज़ीर आज़म मोदी की ज़ेर सदारत होने वाली पार्टी के मरकजी इलेक्शन कमेटी के इजलास में शिरकत के लिए दिल्ली रवानगी के पेश नजर बंडी संजय ने इस यात्रा को मुलतवी कर दिया।
کل سے اس یاترا کا احیا ہوگا۔ یہ یاترا کل حضور آباد حلقے کے کملا پور، ایلندو کنٹا کے مختلف مقامات پر جاری رہے گی۔ ریاستی وزیر ڈی سریدھر بابو نے کہا ہے کہ حکومت تلنگانہ نے 50,000 مقامی گریجویٹس کو 5 سے 6 برسوں میں ہنرمند بنانے کا اہداف مقرر کیا ہے، جس کا مقصد ان گریجویٹس کو لائف سائنس ریسرچ اور مینوفیکچرنگ انڈسٹریز کے لیے تیار کرنا ہے۔ ہیلتھ کیئر اور لائف سائنس کے سالانہ ایونٹ بایو ایشیا سے خطاب کرتے ہوئے ڈی سریدھر بابو نے کہا ہے کہ حکومت کے اسکل تربیت کے اقدام کے تحت میڈیسنل کیمسٹری اور انالیٹیکل کیمسٹری کے 2 مختلف خصوصی کورسز پر پائلٹ بیچ شروع کی جائے گی۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہمارا ویژن لائف سائنس ریسرچ اور مینوفیکچرنگ کے لیے 5 سے 6 برسوں کے دوران 50,000 مقامی گریجویٹس کو ہنرمند بناتے ہوئے ایک طاقتور ورک فورس بنانا ہے تاکہ انہیں لائف سائنس کے لیے تیار کیا جا سکے۔ صرف 1 ہفتے کے اندر ہم متذکرہ بالا 2 خصوصی کورسز کے تحت پائلٹ بیچ شروع کرنے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ کلینکل رجسٹری کی موجودگی سے نہ صرف ہیلتھ کیئر کو بہتر بنایا جا سکتا ہے بلکہ اس سے وسائل کے اختصاص اور اس کی تقسیم کے عمل کو مؤثر و بہتر بنایا جا سکتا ہے۔ وزیر ریونیو پی سنواس ریڈی نے کہا ہے کہ عہدہ اور طاقت آبی نہیں ہے اور جو کام کیا گیا ہے وہ تاریخ میں باقی رہے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ کانگریس حکومت نے اسمبلی انتخابات میں کیے گئے وعدے کے مطابق 6 ضمانتوں کو بتدریج نافذ کیا جا رہا ہے۔ پی سنواس ریڈی نے کہا ہے کہ جو بھی وعدے کیے گئے ہر صورت میں ان وعدوں کو پورا کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ 6 ضمانتوں کے ساتھ ساتھ دیگر وعدے بھی پورے کیے جائیں گے۔ سنواس ریڈی نے کہا ہے کہ حکومت بہت جلد اہل افراد کے نئے راشن کارڈز بھی بنائے گی۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ دھرانی پورٹل میں ترمیم کیا جائے گا۔ تلنگانہ کے ضلع نلگنڈا میں ایک کھیت میں مگرمچھ کی موجودگی سے سنسنی پھیل گئی۔ ضلع کے تریپورارم میں ایک کسان جب اپنے کھیت میں زرعی سرگرمیوں کو انجام دینے پہنچا تو اس کو یہ دیکھ کر حیرت ہوئی کہ اس کے کھیت میں مگرمچھ تھی۔ یہ مگرمچھ کہاں سے آئی اس کا پتہ نہیں چل سکا۔ اس کسان نے کہا ہے کہ اس کی جان کو مگرمچھ سے خطرہ ہے۔ محکمہ جنگلات کے عہدیداروں کو اس بات کی اطلاع دی گئی۔ اس مگرمچھ کا ویڈیو سوشل میڈیا کی مختلف پلیٹ فارمز پر تیزی کے ساتھ وائرل ہو گیا۔ گاندھی بھون میں پی سی سی کے ترجمان بھوانی ریڈی یوجنا کانگریس کے قومی ترجمان لنگم یادو کی میڈیا کانفرنس منعقد ہوئی۔ پی سی سی کے سرکاری نمائندوں نے میگا ڈی ایس سی کا اعلان کرنے پر چیف منسٹر ریونت ریڈی کا شکریہ ادا کیا۔ پی سی سی کے ترجمان بھوانی ریڈی اور لنگم یادو نے اپوزیشن کی تنقید کا جواب دیا کہ یہ میگا ڈی ایس سی سے نہیں بلکہ ڈی ایس سی ہے۔ پچھلے 10 سالوں میں ہماری حکومت نے وہ کام کیے جو بیارس حکومت نہیں کر سکی۔ 11,000 سے زائد اساتذہ کی پوسٹوں کا نوٹیفیکیشن کیا جائے تو اپوزیشن کو نیند نہیں آ رہی۔ بے روزگاروں کو خوشخبری دیتے ہوئے اپوزیشن پارٹیوں کو جن کو نیک تمناؤں کا اظہار کرنا چاہیے وہ بھوانی ریڈی ڈی ایس سی کے تبصروں پر ناراض ہو گئے ہیں جنہوں نے اس کے بارے میں جھوٹ بولا ہے۔ تلنگانہ منصوبہ بندی کمیشن کے نائب صدر چنا ریڈی نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے حیدرآباد کے عوام کو اپنے مسائل اٹھانے کا موقع فراہم کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ نے پرجاوانی پروگرام کے انچارج کی حیثیت سے ان پر بھاری ذمہ داری عائد کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ کانگریس حکومت کے قیام کے 90 دن مکمل ہونے سے پہلے 4 ضمانتوں پر عمل درآمد کیا گیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ باقی وعدوں کو لوک سبھا کے انتخابی ضابطے سے پہلے نافذ کیا جائے گا۔ اس موقع پر چنا ریڈی نے سابقہ حکومت کی کارکردگی کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ کے سی آر نے تلنگانہ ریاست کی تشکیل کے لیے لڑنے والے بے روزگار نوجوانوں کو نظر انداز کیا۔ پچھلی حکومت نے کالیشورم اور مشن بھگیرتا کے نام پر بدعنوانی کی تھی۔ بی آر ایس کے لیڈروں نے بکروں اور گایوں کی تقسیم کے پروگراموں میں بھی بدعنوانی کی۔ انہوں نے کہا کہ کرشنا اور گوداوری کے پانی میں ریاست کا واجب الادا حصہ نہیں مل رہا۔ انہوں نے کہا کہ ریاست کی اصل اپوزیشن بی آر ایس کے لیڈران کس منہ سے کالیشورم پروجیکٹ کا دورہ کر رہے ہیں۔ کے سی آر نے ریاست کی مالی حالت کو خراب کر دیا۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔